अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। बहुत बड़ा अपसेट हुआ है हमजा शहबाज की हुकूमत के लिए, और इस वक्त मैं आपको बताऊं, अगर ये कामयाब हो जाती है तहरीक इंसाफ इसमें, तो बहुत आसानी से हमजा की हुकूमत गिर सकती है पंजाब के अंदर। एक तो इलेक्शन कमीशन की बदनीति साबित हुई है, बार बार साबित हुई है। आज अदालती तौर पर यह चीज साबित हुई है। आज लाहौर हाई कोर्ट ने एक बहुत बड़ा फैसला दिया है जिसमें कलअदम किया इलेक्शन कमीशन के उस फैसले को, जिस फैसले की वजह से प्रैक्टिकली इस वक्त हमजा शहबाज की हुकूमत पंजाब के अंदर सस्टेन कर रही थी। बहुत इंटरेस्टिंग डिटेल्स हैं। सबसे पहले मैं आपको शॉर्टली इसका बैकग्राउंड बताता हूं कि अगर आपको याद हो इलेक्शन कमीशन ने किस तरह हमजा शहबाज की हुकूमत को बनाया पंजाब के अंदर, और बनाने के बाद बचाया भी और सहारा भी दिया, और आज तक वो सहारा, वो बिसाखी दे के रखी हुई थी जिसके ऊपर हमजा की हुकूमत खड़ी थी। आज उस सहारे को, उस बिसाखी को एक्सपोज किया लाहौर हाई कोर्ट ने, और ये अनहोनी है। पहली दफा लाहौर हाई कोर्ट से इस तरह का खिलाफ तवक्को ये जो फैसला आया है जिसमें इलेक्शन कमीशन के उस फैसले को कलअदम करार दे दिया, जिसकी बुनियाद पर 5 मखसूस नशिस्तें जो थी तहरीक इंसाफ की, जो लोग डिफॉल्ट किया था, जिन्होंने जो डिफेक्टर्स थे, जिन्होंने वोट डाले थे हमजा शहबाज को, तहरीक इंसाफ के 25 लोग, उनमें 5 मखसूस नशिस्तें भी थी। उन 5 मखसूस नशिस्तों के ऊपर परवेज इलाही ने इलेक्शन कमीशन से रुजू किया कि वो तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तें, उनके ऊपर नोटिफिकेशन जारी किया जाए, उनके इलेक्शन दोबारा होंगे। अगर वो 5 नशिस्तें उस वक्त मिल जाती तो सूरत हाल बदल सकती थी, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने कहा कि जब तक हम इन 20 नशिस्तों के ऊपर इलेक्शन नहीं करवा देते, जनरल इलेक्शन, उस वक्त तक हम उन 5 नशिस्तों के ऊपर इलेक्शंस नहीं करवा सकते, उनका नोटिफिकेशन नहीं करवा सकते। तो आज उसके ऊपर तहरीक इंसाफ के कुछ लोग हाई कोर्ट के अंदर गए, लाहौर हाई कोर्ट में उसके ऊपर समातें हुई, और आज बिलाखिर वो फैसला आया कि इलेक्शन कमीशन होल्ड नहीं कर सकता नोटिफिकेशन। इलेक्शन कमीशन को पाबंद किया हाई कोर्ट ने कि वो जो मखसूस नशिस्तें हैं उनके ऊपर नोटिफिकेशन जारी करे। उसके बाद नंबर गेम क्या होती है ये भी मैं आपको बताता हूँ, लेकिन इंटरेस्टिंग ये था कि पंजाब के अंदर जो हुकूमत बनाई गई हमजा शहबाज की, वो सारा बैकग्राउंड आप जानते हैं। किस तरह ईद से पहले उनका हलफ करवाया गया और फिर उसके बाद उस हुकूमत को बचाया गया, किस तरह अरकान जो सूबाई असम्बली थे, जो डिफेक्टर्स थे, उनको बचाया गया। लेट तारीखों में, बैक डेट में उनको बुलाना था लेकिन उनको नहीं बुलाया। जब इलेक्शन हो गया उसके बाद बुलाया, और उसके बाद फिर इन 5 जो मखसूस नशिस्तें थी इनको होल्ड रखा। बहुत शोर भी मचाया तहरीक इंसाफ ने, लेकिन कोई बात ना मानी उस वक्त। अच्छा, उस वक्त के मैं आपको अगर फिगर्स बताऊं वो बड़े इंटरेस्टिंग है। उस वक्त जो ईवान था, ये 25 लोगों की नायली के बाद कुल ईवान में जो मौजूद लोग रह गए थे वो सिर्फ 345 थे। उन 345 में से 158 तहरीक इंसाफ के लोग थे, 10 उसमें काफ लीग के थे, और कुल ये 168 बनते थे। 168 से इसके अलावा जो 25 जो थे वो इसके अलावा थे जो नायल हो गए। अब उन 25 में 5 मखसूस नशिस्तें थी, 3 खवातीन की और 2 अकलियतों की, जो मतलब टोटल पार्टी का प्रोवोकेटिव होता है। वो इलेक्शन लड़के नहीं आते, पार्टी उनको नॉमिनेट करती है, और बाकी जो ऑलरेडी इलेक्शन लड़के आए हुए जीते हुए लोग होते हैं वो उनको वोट देते हैं, और इस तरह वो भी मेंबर बन जाते हैं। अब वो 5, ये एक तारीखी बेवफाई थी इमरान खान के साथ। 5 लोग वो जो मखसूस नशिस्तों के ऊपर थे वो भी चले गए। तो तहरीक इंसाफ अगर उस वक्त वो 5 मखसूस नशिस्तों के ऊपर इलेक्शंस करवाने में कामयाब हो जाती और इलेक्शन कमीशन उनको उनकी वो रिकावट खत्म कर देता जो उनके ऊपर सांप बन के बैठा हुआ था, तो एन मुमकिन था हमजा के पास अददी अक्सरियत बढ़ जाती। ये कैसे, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है। दूसरी तरफ अब अगर आप नून लीग के पास जाएं तो ये जो तहरीक इंसाफ की और काफ लीग के इत्तेहादी मिलाकर ये 168 बनते थे। 168 में अगर 5 लोग वो शामिल हो जाते जो मखसूस नशिस्तों के ऊपर लोग थे तो ये 173 बन जाते। और अब दूसरी तरफ अगर आप जाएं तो नून लीग की जो इत्तेहादी जमातें और पीपल्स पार्टी, नून लीग और दीगर जो जमातें थी, इन तमाम लोगों को अगर आप शामिल भी करें तो इनकी जो तादाद बनती थी 177 बनती थी। अब इन 177 में बेशुमार लोग ऐसे थे जिन्होंने पहले भी हमजा को वोट नहीं दिया, जो इनसे नाराज थे। 5 लोग रिपोर्टली बताया जा रहा था कि वो भी इनसे नाराज हैं। और फिर इस वक्त अब यह हुआ, अगर ये 5
نشستوں کے بعد تحریک انصاف کو یہ 5 نشستیں الاٹ ہو جاتی ہیں، تو اس کے بعد جو فیصلہ کن ووٹ رہتا وہ چودھری نثار کا رہتا کہ آیا چودھری نثار کس کو ووٹ دیتے ہیں۔ اگر چودھری نثار حمزہ کو ووٹ دیتے تو صورتحال بدل سکتی تھی، لیکن انہوں نے بہت پہلے اس چیز کا اعلان کیا ہوا تھا، تو وہ ووٹ ان کا مائنس ہو گیا ہوا تھا۔ تو اس وقت نمبر گیم پنجاب اسمبلی میں 5 مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو ملنے کے بعد تقریباً برابر ہو چکی ہے۔ اب اس سے زیادہ انٹرسٹنگ کیا ہے، کیسے حمزہ شہباز کی حکومت کو جو ہے وہ مستقل خطرہ ہے۔ اب 20 سیٹوں کے اوپر جنرل الیکشن ہو رہے ہیں اس وقت، جو بتایا جا رہا ہے اگر 5 نشستیں یہاں سے مل جاتی ہیں تحریک انصاف کو، تو یہ 5 ملنے کے بعد اس وقت جو عددی اکثریت ہے وہ تقریباً برابر ہو جائے گی، بلکہ تحریک انصاف کی شاید ایک نشست اس کا اضافہ ہو جائے، تحریک انصاف کے پاس ایک ووٹ کی برتری ہوگی۔ اور ان 20 کے اوپر اگر تحریک انصاف کنٹیسٹ کرتی ہے، جس طرح ہمیں رپورٹس آتی ہیں، جس طرح ہمیں لوگ بتا رہے ہیں کہ تحریک انصاف کئی حلقے ایسے ہیں جن میں مارجنل وکٹری لے کے جیت رہی ہے ان 20 حلقوں کے اوپر، لیکن ظاہر ہے یہی الیکشن کمیشن ہے جو آج ان کے اوپر بیٹھا ہوا تھا، یہی الیکشن کمیشن ہے جس کا ہم نے دیکھا کل سندھ کے اندر کیا ہوا، ایک ریکارڈ تباہی تھی سندھ کے اندر۔ وہی الیکشن کمیشن کیسے سپورٹ کر سکتے ہیں یا کیسے فیور دے سکتا ہے تحریک انصاف کو، لیکن ان 20 حلقوں میں تحریک انصاف مارجنل وکٹری لے سکتی ہے۔ 10 سے زائد ایسے حلقے ہیں جن میں بالکل یوں سمجھیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ 12 بجے جو ہے وہ ریزلٹس عمران خان کے حق میں آ جائیں گے، لیکن ایک وجہ ہے، اس کی ایک وجہ، میں اس کی بہت ساری وجہ آپ کو بتا چکا ہوں۔ ایک تو کچھ جو لوٹے ہیں میدان میں ان کے خلاف بہت شدید نفرت ہے، عوام کے اندر بھی بہت نفرت ہے، اور پریکٹیکلی عمران خان خود میدان میں اترے ہوئے ان لوٹوں کے خلاف، تو ان کو تو کوئی ووٹ نہیں دے رہا۔ اور دوسری بات، یہ جو حکومت تھی بھکاری حکومت، یہ بہت بری طرح ایکسپوز ہوئی ہے۔ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے جو انقلاب لانا تھا، جو انہوں نے ان کے پاس بڑی ایکسپرٹ ٹیم تھی، انہوں نے مہنگائی کنٹرول کرنی تھی، تو مہنگائی تو 30% پہ پہنچ چکی ہوئی ہے۔ تو بہت سارے فیکٹرز ہیں، ایک اس سے بھی جو بڑا فیکٹر ہے جو سب سے زیادہ خطرناک ہے اس حکومت کے لیے، وہ جس طرح سے قوم رسپانس دے رہی ہے، جاگ رہی ہے۔ ایک طرف خود مختاری، آپ کی آزادی، آپ کی سالمیت کے اوپر ووٹ ڈالے جا رہے ہیں، لوگ اس نظریے کو دیکھ کر ووٹ ڈالتے ہیں، اور دوسری طرف لوگ مہنگائی کو ووٹ دیں گے، مہنگائی کو تو وہی ووٹ دیں گے جو ان کے ڈائی ہارٹ سپورٹرز ہوں گے، ورکرز ہوں گے، لیکن بے شمار طبقہ ایسا ہوتا ہے جو سچویشن دیکھ کے فیصلہ کرتا ہے۔ تو جو لوگ سچویشن دیکھ کے فیصلہ کرنے والے ہیں، ان میں اکثریت اس وقت پاکستان کی آزادی کو کے اوپر ووٹ ڈال رہے ہیں اور امریکن غلامی کو مسترد کر رہے ہیں۔ تو یہ الیکشن پاکستان کی فورن پالیسی کے اوپر لڑا جا رہا ہے، اور شاید یہ غالباً پہلا الیکشن ہوگا جس میں اس طرح کے نیریٹیوز یا اس طرح کی جو نعرے ہیں یا اس طرح کا جو بیانیہ ہے وہ اس وقت جو ہے وہ پھیل رہا ہے، وہ پروموٹ ہو رہا ہے۔ تو اس وقت یہ جو 20 حلقے ہیں، اپارٹ فرام الیکشن کمیشن، اپارٹ فرام ادر پاورفل کوریڈورز، عمران خان اگر پھر الیکشن ہو جائیں تو آئی ایم ڈیم شیور ان 20 میں سے میرا ذاتی تجزیہ یہ کہ 5 حلقوں کے اوپر نون لیگ سٹرونگ ہے، باقی 15 سیٹیں عمران خان جیت سکتا ہے اگر پھر الیکشن ہو جائیں۔ اور پھر آپ دیکھیں حمزہ کی حکومت کہاں رہے گی، بالکل بھی نہیں رہے گی، اور اگر پنجاب کے اندر ان کی حکومت نہیں رہے گی تو وہ یہاں رہ کے کیا کریں گے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔